भूख हड़ताल रवाज जो हस्ते आम हर जगह मर्दों मसले की थी यहाँ के मसले समझे ना सख्ती काया सब्र बिका और अल्लाह देमा रुजू बिका तो ये भूख हड़ताल कमावती मुतालबे मनने के वास्ता भूख हड़ताल कना होती वरगा बंद कना अगर खुदा मकाम हमेशा सरा मुड़ता भूख हड़ताल कना नाचे सहाबा साबित नाचे मुसलमान ना इस्लामी चीज़ें यक्की होती जो हस्ते लोगिया रहा यहाँ के चक्कर उसे हराम ना भी ये जायज़ ना समझा ना चीज़ एक सालिशिंग के कौमी तराना के वानक भी थे जो एक मुल्क के भी थे तो कौमी कसी दीमा जायज़ ना है इल्ला हमा मर्दमे का देर नियत का साल दो साल भी कन गए या सर जहल कने गुंजाइश भी तो मन जने ना हुक्मदा होती मर्दा स्कूल उस्ताद के समझाना तालिबा फाद कना समझाना फादा है या दिग मस्तरी मर्दमी या तालिबा मुझे देखिए सवाल के मर्ची दौरा भूख हड़ताल रवाज जो हस्ते आम हर जगह मर्दों मसले की थी यहाँ के मसले कहते हैं सरकार ने मगा भूख हड़ताल करना तो इस्लाम में जो से रूआ भूख हड़ताल निंदा यहाँ के भूख हड़ताल जो से कनक जायज़ है यहाँ के ना जी मुहतरम इंसान ज़िंदगी तो का वशी हम के सख्ती हम के सहती ची हुकूमतान तरफा हम के जुल्म ज़ालिम हुकूमत काया वशी हम के अदल इंसाफ वाला हुकूमत काया तो इंसान अल्लाह रब्बुल आलमीन सब्र समझे ना सख्ती काया सब्र बिका और अल्लाह देमा रुजू बिका अल्लाह ची मदद बुलोट और सब्र बिका और वशी काया अल्लाह शुक्र अदा बिका तरा अल्लाह हंचे हुकूमत नसीबा को हंचे मर्दम के आते सर अदल इंसाफ का नगा अल्लाह शुक्र अदा बिका वहानी इताता बिका तीसरा हंचे हुक्मरान मुसल्लत बू का तीसरा जुल्म का नगाया ते हक का दिएगा नहा तरा तकलीफ़ का नगाया तो सब्र बिका अल्लाह के रुजू बिका अल्लाह दुआ फरियाद बिका बल एक माँ होती मुतालबा मनने के वास्ता भूख हड़ताल कना परचा के इंसान ज़िंदगिया वरग वाजिबें अल्लाह ताला फरमानी कुलू वशरबू बरे तो बनोश है ये वरग नोशक ये वाजिब इंसान है कि आ समझना वार तो बनोशी इसराफ जायज़ नहीं बल इंसान होती ज़िंदगी वास्ता आप वरग खुराक वरक के आई समझना गज़ाइयतें वाजिबें अब हुआ अगर अच्छी बाइकाट बिकाएँ हराम है जायज़ नहीं आवती खुराक अच्छी बाइकाट बिका अच्छी होती आप वरगा बाइकाट बिका तो ये भूख हड़ताल कमावती मुतालबे मनने के वास्ता भूख हड़ताल कना होती वरगा बंद कना अगर खुदा मकाम हमेशा सरा मुड़ता तो माँ ख़ुदकुशी को ये किस्म ख़ुदकुशी है परचा के सलामत रमाना कुता ख़ुदकुशी में अल्लाह ताला फरमानी वला तुल्क़ू बिअयदीकुम इला तहलुका मैं कंचे हड़ताल आया का हड़ताल मना या बीमारी है मुब्तला का बच्चा मन वरग ना और ज़ाहिर है मनी तो का बीमारी हम के मनी ब्लड प्रेशर हाई भी या मनी जिस्मानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत कम भी या हो सकता है कि मना समझना हार्ट अटैक शुद्ध वजह बिगी या माँ कुजाम हादसे बिगी तो आ तई हिलाकत सबब बनी अल्लाह ताला फरमानी वला तुल्क़ू बिअयदीकुम इला तहलुका ये मुसीबत ये आजमाइश इम्तहान का वास्ता कहाँ सहाबान कराम सरा समझाना पैगम्बर खुलफा राशिदीन चिबात हज्जाज बिन यूसुफ वड़े ज़ालिम हुकूमत अत का आहाना भूख हड़ताल न को समझाना हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जाना शहीद कनकबू सहाबान देखे भूख हड़ताल न को हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहीद हुआ हज़रत मुआविया मुतालिबा को हज़रत अलिया किसास बगैर बोले तो किसास नगर में भूख हड़ताल निंदा भूख हड़ताल कना नाचे सहाबा साबित नाचे मुसलमान ना इस्लामी चीज़ें ये माचे समझाना हर चीज मर्ची बांधा अल्लाह रहम बिका माचे काफिरा ये चीज़ां जरूर गाएँ भूख हड़ताल कनक या आफ नवरग या नान नवरग होती मुतालबा ब ए ज़रिया मनवाए ना कि हराम है ये जायज़ नहीं मुसलमान बाहर शाह चुक अल्लाह ताला फरमानी वला तक़्तुलू अनफुसकुम वतारा वत मकुशे समझे ना और इस तरह इत्तेफाक है समझना ला खिलाफ अन्नहु ला यजूज़ु लहु क़त्ल नफ्सी बिल इमसाक अनिल अक़्ल समझना इश्तो का किस्म खिलाफ नहीं बल्कि उम्मत इत्तेफाक है कि वह तारा समझना वरगा ची बुरू की तक हम बेमेरा ये ख़ुदकुशी शुमार है और ये जायज़ नहीं हराम है समझना उमर चिबाना चुक माती मुतालबे बनने वास्ता भूख हड़ताल कहीं पानिंदा अलामती भूख हड़ताल भी या के फ़दलें भूख हड़ताल भी दुएं जायज़ नहा गैर इस्लामिया सब्र बिका समझे ना देखिए जायज़ तरीका इस्तेमाल बिका मुतालबात बिका जलसे कने जुलूस कने पुरअमन ये नहीं पता इमलाक मामदार या देखिए इंसान ला ज़रा वला ज़रा इस्लाम फरमानी ना दिगरा तकलीफ दे ना वतारा तकलीफ तो का बलबता होती है जायज़ है कि आए तई जायज़ मुतालबात बा एवाना बरो बिरसी तई तकलीफ हम ये तो इस्तेमाल बिका और पता सब्र बिका पता ची अल्लाह मदद बलोट ये नहीं मचे होता होती कुव्वत ताकत सरा नाज बांक मनी फाटी मजने मनी जुलूस मजने मनी जलसा मजने जलसे मजनी न ता उदा मदद मकान ता अल्लाह आई दिला मदा और ना खुदा समझाना तो ये मुसीबत हाल मकान ये चीज़ तरह समझाना कारा न्यायत
جی جی ہاں، تو یہ بھوک ہڑتال ہچوڑا جائز نہیں کہ مردم بھوک ہڑتال بکا خدا مکہ اگر آئی بھوک ہڑتال اس طرح کجام نقصان بھی رسی آئی طرح وط آؤ یہ چیز اللہ کر رہا مجرم ہے، لہٰذا یہ چیز اسلامی چیز ہو نہیں. جائے اگر ہمیں وڑا یکی ہوتی جو ہستے ہیں لوگیا رہا یا کہ چکرہ اسے پلان تو کار نکم ورگ نوری یہ بھی ہما یہ ہم حرام ہے نا ورگا چ اللہ تعالیٰ ترہ منع کتا تو سمجھا نا ورگ تیسرا واجب ہے جی سمجھا نا کہ میں ورگ نہ ورا ماں سمجھا نا اللہ تی شمنات لوگ آپ حرام ہے حلال کو تو ان چیز کا اللہ حلال تا حرام نہ بھی یہ جائز نہ ہاں سمجھا نا چیز ایک میں ورگ نہ ورا تھا تو یہ کارا نہ کنے ہاں تو وہ من روان دیکھ جائے منتی لوگا یہ لدیا مطلب ایک تو پدل ورگ نہ ورے تا کارا نہ کن خدا مکن تو بیمرے تو خودکشی تو کا شمارے گو سمجھا نا. اور یہ تو کا اجماع ہے کہ لا یجوز لہو قتل نفسی بالامساک عن العقل ایک وطارہ چی ورگا برو کی تو تاک سمجھا نا یا خدا مکن نقصان بھی رسی حرام ہے واسطہ یہ جائز نہیں اتفاق علماء اس طرح. جی وجہ دیکھیں سوال ہے کہ قومی ترانہ کے وانک بھی تھے جو ایک ملک کے بھی تھے تو قومی ترانہ اس کا احترام مردوں جو اس سے ووشتا تو اسلام میں روح یہ چیز جائز ہے یا نہ؟ جی محترم قیام تعظیمی قیام بھی یا کجام قیام بھی سمجھے نا قیام یک عبادت ہے جی انچک رکوع یک عبادت ہے سجدہ یک عبادت ہے سمجھے نا قیام ہم ایک عبادت ہے ایک میں نشتگا میں یک ترانے واسطہ یک جنڈائی واسطہ احتراماً فاد کایا دستاوتی سینہ سرا ایر کنا اے بغیر اللہ دقت سی دیما جائز نہیں اللہ ہما مردم ایک دیر نیت کا سال دو سال بھی یا تی ملاقات اچھ دور فیدا گئے سمجھے نا یک مہمان ہے تو آئی احترامہ فاد کائے ہنچو دو سے قدم دیما برو تک استقبال بھی آئی واسطہ سمجھا نا. ہنچک مثلا دنیا حاکم کایا اے حاکم آئی دیما روتے ہیں چاہے فوٹے کاری پدا ہما ادا کایا اوشتا نو پدا سمجھا نا آدھک چیزی قومی ترانہ پر چاہا چمودا اوشتا تک فیدا گئے پدا اوشتا سمجھا نا قومی ترانہ بھی پدا مردوں ملاقات کر رہو سمجھا نا ایک ماں نشتگا دیوان تو کا فدا فاد کایا پر قومی ترانے واسطہ یا مرچی باندہ میں بلوچی قومی ترانہ بو گائیں گو آئی واسطہ مردم فاد کایا دستا یا قسم عبادتی تو سمجھا نا یہ تعظیم بغیر اللہ دقت سی واسطہ جائز نہیں. انچوک ماں یک مردم دیما تعظیمی سجدہ کت نہ کرنا بلے چاہے بلائیں بزرگی حتیٰ کہ صحابہ کرام مت کم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہا رسول اللہ ما گندے عرب سردار مزن مردم وتی سردار ان کر رہا وتی سرا جہل کنا وانت حق و یسد لک تو میں سردار ہے پورے انسانیت ہے تو یہ زیادہ حقدار ہے کہ ما بیائیں تے دیما وتی سرا جہل بھی کنے. اللہ نبی فرمائیں کہ منی شریعت تو کا اگر بغیر اللہ دیگر دیما سجدہ کنگے یا سر جہل کنے گنجائش بوتیں تو من جنین حکم دا وتی مردان سجدہ بھی کنے بلے منی شریعت تو کا بغیر اللہ کسا سجدہ کنگے یا سر جھکائے نہ گئے اجازت نہیں. انشاءاللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم بار بار وقت ایک شو تو دیوانے تو کا واجہ درد پداعت مردم پایت کا واجہ منع کتا اولی چکر ایک کی فاد کے ایک کی ملاقات کن دو قدم دے مارو آ استقبال ہے بلے ایک نو ٹوہے مرد میں بار بار در کے تروتے سمجھے نا درد لوگا پدا تو پاد کائے پدا نندے چک مرچی باندہ میں اسکولاں استاد کے سمجھے نا طالباں پاد کنا سمجھے نا فاد آئے یا دیکھ مستری مردمی یا طالباں شی فاد آئے اے سمجھے نا جائز نہیں سمجھے نا. ہاں یک اقراری منگران عہدی منگران مردمانہ سمجھے نا کہ فاد آئے ہوتی آواز امنا بسنائے نے سمجھے نا شما تیار ہے آدھک چیزیں آئے احترامی نہیں آیا کہ عہدی تو کنگائے گا مطلب ایک ماں یک احتراماً یک چیزی ہے فاد کایا سمجھے نا وائی احترامہ فاد کرنے ماں آئی احترامہ قیام کو یہ قیام بغیر اللہ دقت سی واسطہ جائز نہیں.